साथ सेनेटर फलक नाज चित्राली मौजूद हैं जो अभी बतौर सामने आई हैं और हमने उनसे पहले भी बात की थी जब वो सिर्फ नामजद हुई थी कि उनके अज़ाइम क्या हैं। बहुत ही ज़्यादा वो एनर्जेटिक थी और चाह रही थी कि जैसे ही मैं आऊँ या मैं मुंतखब हो जाऊँ तो मैं बहुत कुछ करूँगी चित्राली ख़वातीन के लिए, और इसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है उनको जगह दी। अभी उन्हीं से बात करते हैं, उनकी तरफ चलते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू यू मिस फलक, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी, आप लोग कैसे हैं? आपको बहुत बहुत मुबारक हो, सेनेटर बन चुकी हैं आप। आपके अज़ाइम क्या हैं? आप किस तरह से चित्राल की ख़वातीन के लिए काम करना चाहेंगी? सबसे पहले आज वुमेन्स डे है तो मैं अपनी ये जीत जो है पाकिस्तान के सारे ख़वातीन के नाम करती हूँ। जी मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? जी बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है। जी मिस फलक, हम जानना ये चाह रहे हैं कि 8 मार्च जो है उसे औरतों के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। आप बतौर सेनेटर सामने आ चुकी हैं चित्राल से। चित्राल की ख़वातीन के लिए आपके अज़ाइम क्या हैं? आप क्या क्या करना चाहेंगी वो हमारे पब्लिक के साथ शेयर कीजिए। आप लोगों को पता है चित्राल की ख़वातीन में बहुत ज़्यादा सलाहियतें हैं, वो पूरे पाकिस्तान को पता है। एजुकेशन के फील्ड पे जाए, खेल में जाए, मुख्तलिफ मैदान में अल्हम्दुलिल्लाह चित्राल जो है उसको पसमानदा एरिया समझा जाता है, लेकिन वहाँ की सलाहियतों का सबको पता है। तो इंशाअल्लाह ताला जो उनकी सलाहियतों को मैं अभी ऐवान बला में उजागर करूँगी इंशाअल्लाह ताला। जी आपके जो इलाका है जहाँ से आपका ताल्लुक है वो तो चित्राल है, लेकिन अगर देखा जाए तो खैबर पख्तूनख्वा पूरे के पूरे ऐसा है जहाँ पे तालीम के मामले में औरतें बहुत पीछे हैं, उसकी परसेंटेज बहुत ही पीछे है। और फिर अंदरून सिंध हमारा देख लिया जाए या पंजाब के वो इलाके जो साउथ पंजाब वगैरह के इलाके कहलाते हैं, वहाँ पर ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से देखा जाए मुश्किलात बहुत है। सेनेट में आप बैठी होंगी, क्या कानून साज़ी करना चाहेंगी, करवाना चाहेंगी, और साथ में ये जो ख़वातीन पे तशद्दुद के हवाले से वाक़यात आते हैं इस बारे में कुछ करना चाहेंगी आप? देखिए जी, मेरा ताल्लुक़ तो चूँकि चित्राल से है और तो मैं मालाखंड से भी है, और मैं पिछले साल जो है फाटा से भी मैंने इलेक्शन लड़ी थी वुमेन रिज़र्व सीट पे, तो मुझे वहाँ फाटा में ख़वातीन को देखने का मौका मिला। आपको ये बताते चलूँ, वहाँ सबसे पसमानदा एरिया जो है पाकिस्तान में मेरे ख़्याल में फाटा की ख़वातीन जो है वो ये जो दहशतगर्दी की वजह से वो सबसे पीछे हैं। तो मैं इंशाअल्लाह ताला मेरा प्रोग्राम ये है कि सबसे पहले जो केपी के जो ख़वातीन के लिए मैं, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट है, मैं उनकी ख़वातीन के लिए एक पुल का किरदार अदा करूँगी इंशाअल्लाह ताला। और चित्राल का जहाँ तक ताल्लुक़ है, आप लोगों को मैं बताती चलूँ, वहाँ पर सुसाइड की केस सबसे ज़्यादा है, वो भी नौजवान नस्ल में। ठीक, तो उसके लिए मैं मतलब पहले भी काम कर रही थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाह का लाख लाख शुक्र, अल्लाह ने मुझे ये मौका दिया, हमारी पीटीआई की गवर्नमेंट ने हमें ये मौका दिया। मैं अपने लीडर इमरान खान की मशकूर हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान के तारीख़ में पहली बार, मेरे ख़्याल में किसी पार्टी ने भी अभी तक चित्राल को ये नुमाइंदगी नहीं दी है, पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार उसने मुझे सेनेट के लिए चुनकर मुझे ये मौका दिया। तो मैं इंशाअल्लाह ताला वो जो हमारे पसमानदा ख़वातीन जो है उनमें अवेयरनेस नहीं है, वहाँ तशद्दुद के केस हो गए, ख़ुदकशी वगैरह जितने भी वो है केस हैं, उनको मैं इंशाअल्लाह ताला ऐवान बला में मैं ज़रूर पेश करूँगी। ठीक है, तालीम के मैदान में तो बहुत सबसे पहले तो पब्लिक न्यूज की टीम की जानिब से आपको ढेर सारी मुबारकबादें। और जिस तरह आपने खास कर आप टीचर भी रही हैं, आपने जिस तरह फाटा में इलेक्शन लड़ा, ग्राउंड में आपने बहुत काम किया, इसमें कोई शक नहीं है। ख़वातीन के हवाले से रऊफ साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें काफ़ी तब्दीली की ज़रूरत है, उसके लिए भी आपने काम करना होगा। लेकिन मुझे ये बताया कि खासकर जो हमारी ख़वातीन हैं जो घरों में बैठी हैं, जो बाहर जॉब्स नहीं कर सकती, जिन्होंने पढ़ा लिखा नहीं है, तो उनके लिए क्या सोच रही हैं कि कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स लेके आएँ कि माशी तौर पर वो भी उनमें इस्तेहकाम आए? क्योंकि जाहिर बात है कि इस वक्त ख़वातीन को भी ज़रूरत है, चाहे वो घर से बाहर नहीं निकलती, लेकिन उनको काम की और पैसे की ज़रूरत है। जहाँ तक प्रोजेक्ट की बात है, आपको तो पता है चित्राल में काफ़ी प्रोजेक्ट्स काम कर रहे हैं, हमारी ख़वातीन मतलब प्रोजेक्ट्स में हैं, काफ़ी आगे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन ये है कि जो बेटियां घर में बैठी हुई हैं, चित्राल के साथ साथ मैं मलाकर डिवीजन को भी ऐड करना चाहूँगा। आवाज़ आ रही है?
جی جی آ رہی ہے میں ان کے سامنے جو خواتین اپنی آواز کو نہیں اٹھا سکتے، میں ان کے لیے ایک زندہ مثال ہوں۔ میں بھی کوئی مطلب مجھے یہ جو سیٹ پلیٹ میں نہیں ملی ہے، آپ لوگوں کو پتہ ہے میرے اندر بھی ایک بغاوت تھی چترال جیسے پسماندہ 2002 میں چترال کی کیا سچویشن ہوگی اس زمانے میں نے یونیورسٹی کے زمانے سے میں نے اسٹرگل شروع کی، میں اپنے خاندان والوں کے ساتھ بغاوت کی اور میں نے پالیٹکس کا سہارا لیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ پالیٹکس میں یہ مقام بھی حاصل کر لوں گی، تو میں نے ایک محنت کی، ایک اسٹرگل کی اور اس کے بل بوتے اللہ نے مجھے آج اتنے بڑے مقام دیا کہ وہ بھی ایوان بالا میں، ٹھیک ہے۔ تو میں ان خواتین کے لیے روشن مثال ہوں جن کے اندر یہ صلاحیتیں ہیں، وہ باہر لانا نہیں چاہتے ہیں یا ڈرے ہوئے ہیں یا سہمے ہوئے ہیں، تو ان کے سامنے تو اب میں ایک مثال بن گئی ہوں۔ صحیح مس فلک، یقینی طور پر آپ ایوان بالا کا اب حصہ ہیں اور آپ کے پاس ایک سٹرگل ہے، ایک محنت ہے جو کر کے آپ یہاں تک پہنچی ہیں اور آپ خواتین کے لیے مثال ہیں۔ اب آپ ان خواتین کے لیے کس طرح سے اپرچونٹیز کریٹ کریں گی کہ وہ بھی آگے آئیں اور اپنی جگہ بنا سکیں؟ دیکھیے جی، اپرچونٹی تو ابھی تو انشاءاللہ تعالی میں آ گئی ہوں، وفاق میں بھی ہماری گورنمنٹ ہے، کے پی میں بھی ہماری گورنمنٹ ہے۔ میں کوشش کروں گی جتنا مجھ سے ہو سکے میں ان خواتین کے لیے کردار ادا کروں جو پیسے ہوئے طبقہ ہے، ہمارے نچلے طبقہ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہمارے یہ جو سوشل میڈیا کی وجہ سے ہمارے جو بزرگ ہے اور جنریشن ہے، یوتھ ہے، ان میں جنریشن گیپ آ گیا ہے، تو اس وجہ سے وہ اپنی آواز کو اٹھا بھی نہیں سکتے ہیں اور اس وجہ سے جو خودکشی کا شرح جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ تو اس کے لیے میری جو اولینی ترجیح یہ ہوگی کہ میں ان کے لیے جگہ بجگہ سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ ان میں اویئرنیس پیدا کرنا ہے، تو اس کے لیے میں سب سے پہلے سامنے آؤں۔ اچھا یہ فرمائیے کہ بہت سے ہمارے جو بھائی ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں جن کا تعلق اقلیتی جماعتوں سے ہے، وہاں پہ بڑا یہ گلہ کیا جاتا ہے کہ وہاں پہ لڑکیوں کو ان کی کڈنیپ کر لیا جاتا ہے، لے جایا جاتا ہے، ان کو جبری طور پہ مذہب تبدیل کروایا جاتا ہے۔ آپ کا بھی علاقہ جو ہے وہ ساتھ کیلاش کا علاقہ ہے، وہاں سے بھی اس طرح کی شکایتیں آتی ہیں، انٹیریئر سندھ سے بہت زیادہ آتی ہیں، ان کے حقوق کے لیے کچھ کرنا چاہیں گی آپ؟ ایک بات آپ کو بتاتی چلوں جی، چترال میں جو سب سے خوبصورت ایریا ہے وہ کیلاش ویلی ہے، وہ اپنی خوبصورتی کی وجہ سے چترال کیلاش ویلی کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے، اس کے بہت خوبصورت کلچر ہے، رچ کلچر ہے، پورے دنیا سے ٹورسٹ صرف اسی کلچر کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ الحمدللہ شکر، مجھ سے پہلے ایک خاتون تھی الیکشن بی بی، وہ کمرشل پائلٹ، آج کل وہ امریکہ میں ایک سوشل ورکر پاکستان کے لیے کام کر رہی ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں، سب سے ایجوکیٹڈ ہمارے کیلاش جو بچیاں ہیں اور بچے ہیں سب سے ایجوکیٹڈ ہے۔ اور اس کی دوسری مثال جو ہے ہمارے جو منسٹر ہے وزیرزادہ صاحب کے پی گورنمنٹ میں، وہ بہت اچھے رول ادا کر رہے ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے وہاں، ایسی بات نہیں، یہ ایسے تاثر دیا جاتا ہے۔ جی حرمیت، اچھا ایسا تاثر دیا جاتا ہے، خیر یہ ایک الگ ٹاپک ہے، ظاہری بات ہے بہت سارے ایویڈنس ہمارے پاس بھی ہیں، لیکن بات کریں گے سیاست کے حوالے سے خواتین کے لیے، کیونکہ آپ ایک سیاسی میدان میں اتری، اللہ نے آپ کو کامیابی دی، کیا سمجھتی ہے خواتین کے لیے کتنا ضروری ہے سیاست میں آنا؟ اور کیونکہ ظاہری بات ہے جب آپ سیاست میں نہیں ہوں گے تو ایوان بالا میں، پارلیمان میں اپنی آواز پہنچانا بڑا مشکل ہے، کیا کہیں گی اس پہ؟ دیکھیے جی، ہمارے معاشرے میں پالیٹکس کو اتنا اچھا بھی نہیں سمجھا جاتا ہے، آپ لوگوں کو خود پتہ ہے، آپ لوگ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے آج میں اس مقام میں ہوں کہ میرے پیچھے مجھے کتنے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اگر وہ میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ پورا دن بھی گزر جائے گا۔ میں بھی ایک ماں ہوں، ایک بیٹی ہوں اور ایک بہو ہوں۔ میں نے آپ کو پتہ ہے کہ میں نے جن مشکلات کا سامنا مجھے کرنا پڑا اور مجھے تانے دیتے تھے کہ آپ نے 22 سال تک اسٹرگل کی، ابھی تک آپ کو کچھ نہیں ملا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ میرے خیال میں بریک پہ ہمیں جانا چاہیے۔ ایک محنت ہے جو ان کی باتوں سے بھی جھلک رہی ہے کہ وہ بہت ہی محنت کر کے یہاں تک آئی ہیں، لیکن جہاں تک لوگوں کی بات ہے، معاشرے کی بات ہے، تو ہم یہی بات کہیں گے، کچھ تو لوگ کہیں گے، لوگوں کا کام ہے کہنا۔ اس کے بارے میں بات ہوگی، لیکن